हम जामिल मियाँ के बात की तारीफ करते हैं। जो उन्होंने कहा है बिल्कुल दुरुस्त कहा। मियाँ साहब की साफा पेशाई हजरत निज्जू मियाँ साहब, हजरत सैयद आसिफ मियाँ साहब फरमा रहे हैं। या अल्लाह या रहमान या रहीम मौलाए करीम, तो मखदूम पाक के दरबारे गौर बार में या अल्लाह हमारी हाजिरी को कबूल फरमा ले। या अल्लाह जितने ज़ायरीन सरकार गौसुल आलम के इस आस्थाने पे हाजिर है, या अल्लाह इनकी और हम सब की परेशानियों को दूर फरमा देना, इनकी और हम सब की मुश्किलात को आसान फरमा देना, इनकी और हम सब के मामलात को हल फरमा देना। या अल्लाह तुम मखदूम पाक के सबके वो तो हम सबको इस्तिकामत की दीन अता फरमा, रात मुस्तकीम पर इस्तेहकाम अता फरमाना, नमाज पंज गहना की पाबंदी अता फरमाना, हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को मुआफ फरमा देना। या अल्लाह तू रहमत व अनवार की बारिश फरमा देना। या अल्लाह बीमारों को शिफा अता फरमा, बेरोजगारों को साहिब रोजगार, औलादों को नेक साले औलाद अता फरमा, खुर्जों को बारीक कसर जाता फरमाना, परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमाना। या अल्लाह हमारे मुआशरे से जहालत को खत्म फरमा देना, गुमराही को खत्म फरमा देना, बेदीनी को खत्म फरमा देना। अल्लाह जो लोग मखदूम पाक का फर्जी आस्ताना बनाते हैं, या अल्लाह तू मखदूम पाक के शक्के को फेल उन पर अपना कहरो गजब नाज़िल फरमाना। मौलाए रहीम मौलाए करीम दरबारे गौसुल आलम की जो बेअदबी करते हैं, जो इस चौखट पर कुर्सी लगाकर मौला बेअदबी करते हैं, मौला तो उन पर अपना कहरो गजब नाज़िल फरमाना। या अल्लाह उन्हें नेक हिदायत अता फरमाना। मौला तू मखदूम पाक के सबके वो फेल हमारे रिस्क में इल्म अमल में बरकत अता फरमा। या अल्लाह दरबारे गौसुल आलम की हाजिरी को हमारा मुकद्दर फरमा देना, ईमान के साथ हमें मदीना मुनव्वरा में जो गज़नी अता फरमा, ज़ुबान तय्यबीन की ज़ियारत से हमें माला माल फरमाना, हमारे रिस्क में इल्म अमल में बरकत अता फरमाना। या अल्लाह मखदूम पाक के सबके वो फेल हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन व अमान अता फरमा, हमारे मुल्क हिंदुस्तान को तरक्की अता फरमाना, हमारे मुल्क हिंदुस्तान को जुमला आफात अर्दी व समावी से महफूज करना। या अल्लाह हमारे सूबे उत्तर प्रदेश को दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाना। हमारा सूबा उत्तर प्रदेश सूखे से मुतासिर है, या अल्लाह तू रहमत अनवार की यहाँ बारिश फरमा दे, मौला रहमत अनवार की बारिश फरमा दे, मौला रहमत अनवार की बारिश फरमा दे। मौला तेरे महबूब के सदके मखदूम पाक के सदके रुतुफैल तेरे मखदूमी क़ुरान इस मखदूम साहब की बारगाह में हाजिर हैं, इनकी और हम सब की परेशानियों को दूर फरमा देना, आमीन। इनकी और हम सब की मुश्किलात को आसान फरमा देना, इनके और हम सब के मामलात को हल फरमा देना। तुझे फजल करते नहीं लगता बार, वो तुझसे मायूस उम्मीदवार। या अल्लाह नबीराए हलीम मिल्लत हजरत अल्लामा सैयद जानी अशरफ की हिफाजत फरमाना, मखदूम पाक के सबके वतुफैल इनकी हिफाजत फरमाना, पसंदों के शर से इनकी हिफाजत फरमाना, तालिबों के जुल्म से इन्हें महफूज फरमाना, जुमला आफात अर्दी व समावी से इन्हीं की हिफाजत फरमाना। मुझे फजल करते नहीं लगता बार, वो तुझसे मायूस उम्मीदवार, बिरहमतिक या अरहम। और इनके लिए आप हज़रात मखदूम पाक से दुआ फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व शफीअना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा अग़फिर लना सब्रन व सब्बिर अक़दामना व अंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। मौला जामी मियाँ के जरिए अल्लाह ताला मखदूम पाक के करम से और उनका जलवा हो और इन पर अपना करम फरमा दे। मखदूम पाक दुआ खैर फरमा दीजिए और इनसे और काम लेने की इनको तौफीक अता फरमा। और हमारे बीच में सैयद मोइन अशरफ साहब मौजूद हैं, खानवादे के ऊपर मौजूद है और खानवादे के कुछ लोग और हैं जिनकी उम्रों में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए, सेहत व आफियत अता फरमाए, रोज़ी अता फरमाए। मखदूम पाक करम फरमा दीजिए। या शफ़े ज़माना ज़माने मदद दुआ दरहाए बस्तारा, ये कलीद करम कुशा अशरफ नहान के दरिया दरिया बसी नदारत, दुश्मन हमेशा पुरगम बाजिक्र दोस्तारत। अशरफ अशराफ आलम मुर्शिद अरबाब दीन हर के अशरफ दोस्तारत, बा मुसलमान पाक दी यहाँ करता हूँ चाहा मुब्तलाए सब परेशानी, इधर भी एक नजर कर दो खुदारा शाह सुल्तानी। बराए मुस्तफा गहरे शब्बीर करो मेरी मदद अशरफ जहांगीर।
الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. وابستگان سلسلہ اشرفیہ بالخصوص تمام خانواد اشرفیہ کے افراد کا ممنون و مشکور ہوں، اور علماء کرام کا بالخصوص صاحب سجادہ جانشین مخدوم سمنا حضور معین المشائخ والدین قائد اہل سنت حضرت پیر سید معین الدین اشرف اشرفی الجیلانی سجادہ نشین آستان مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی و برادر فخر المشائخ تاج الاصفیاء ان کا ممنون و مشکور ہوں، اور میں نے جو سید مظہر الدین اشرف اشرفی الجیلانی کا اور جملہ خانواد اشرفیہ اور تمام علماء ائمہ درگاہ معلیٰ کا میں نے 21 جولائی 2025 کو جو بیان صحن آستان عالیہ سے جاری کیا تھا، الحمدللہ میں اس بیان پر ابھی بھی قائم ہوں، اور میرے پورے خانوادے اور علماء کی تائید حاصل ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو شر پسندوں سے محفوظ فرمائے. اور پھر سے میں وہ جملہ ریپیٹ کروں گا کہ اللہ کا شکر احسان ہے، ہم کسی نقلی آستانے نہیں، اصلی آستانے ہم مقبول تلنا معین المتائب تکبیر. تو الحمدللہ یہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمارے مقدر میں اصلی دیار کی حاضری رکھی ہے، اور ہم دعا گو ہے. یہ علاقہ بڑا ہی بابرکت علاقہ ہے، جہاں حضور مخدوم پاک کا حجرہ جہاں آپ آرام فرما رہے ہیں، وہ اس علاقے کا نام وحدت آباد ہے، اور جو اوپر کے صحن کا حصہ ہے اس علاقے کا نام کثرت آباد ہے، اور جہاں ہم سب بیٹھے کھڑے ہیں اس علاقے کا نام روح آباد ہے. میرے مخدوم پاک نے فرمایا جو اس علاقے میں آیا وہ امن میں آ گیا، وہ امن کے سائے میں آ گیا. تو الحمدللہ آج دیار اوریجنل آستان مخدوم سمنانی میں اوریجنل سے زیادہ نشین اور تمام شہزادگان مخدوم سمنا کی موجودگی میں میں پھر کہوں گا میرے اس جملے پر الحمدللہ میں قائم ہوں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، اور آپ تمامی احباب سے دعا گو ہو میرے حق میں دعا فرمائے. جب تک جیے مخدوم پاک کے مشن کا کام کرتے رہے اور مخدوم پاک کے پیغامات کو عام کرتے رہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے خانوادے کے تمام بزرگوں کی عمر میں برکت عطا فرمائے. بالخصوص جانشین مخدوم سمنا حضور معین المشائخ کو ہر طرح کے شر سے محفوظ فرما کر کے حضرت کو عمر حفظ عطا فرمائے. آستان مخدوم سمنا زندہ باد، دیار مخدوم سمنا دیار مخدوم سمنا زندہ، آستان مخدوم سمنا روح آباد، وحدت آباد، کثرت آباد، زادگان مخدوم سمنا، جانشین مخدوم سمنا، علماء اہل سنت، نعرہ حیدری